वालेकुम रहमतुल्लाह। आप सब खैरियत से होंगे। उम्मीद है कि आपने पिछले लेक्चर सारे अटेंड किए होंगे। तो आज का लेक्चर बड़ा अहम है। इसमें हमने यूनिट नंबर 9 तख्ती नंबर 9 मशक़ हरकत ये हमने पढ़ना है। इसमें खड़ी ज़बर, खड़ा ज़ेर, उल्टा पेश, मद्दुलीन और तनवीन इस सारी की बहस होगी। पिछले 5 से 6 यूनिट इसके अंदर मशक़ के तौर पर डाले गए हैं। तो ये समझाने के लिए कि कहाँ पर आपने ज़बर पढ़नी है, कहाँ पर आपने खड़ी ज़बर पढ़नी है, कहाँ पर ज़ेर पढ़नी है, कहाँ पर पेश पढ़नी है और मद भी ऐड की गई है, आपने उसको यहाँ पर कैसे प्रोनाउंस करना है। तो आज की जो मशक़ है ये बहुत अहम है। तो आपने कोशिश करनी है कि इसको तवज्जो से देखना है और पूरा देखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा खड़ा ज़बर अ, मीम ज़बर में नून ज़बर न मन, हमज़ा खड़ा ज़बर वाव खड़ा ज़बर व यह साइलेंट है। ऑलरेडी मैंने यहाँ इसको साइलेंट कर दिया है, चूँकि जब हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो इसको ऑलरेडी साइलेंट कर देते हैं कि बच्चों को पता चले कि ये साइलेंट है, इसकी कोई आवाज़ नहीं है। हमज़ा खड़ा ज़बर नून ज़ेर नी नी, या ज़बर या निया, ता दो ज़ेर तीन नियतिन, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ल ई ल, फा ज़ेर फ़ी ई लफ़ी, हमज़ा ज़बर या आई। अब ये देखें यहाँ पर अब तनवीन आ चुकी है कि अब देखें जब पीछे आपने पढ़ा है कि अब इसको देख लेंगे जो आपने पढ़ा है कि हमज़ा ज़बर व औ, हमज़ा ज़बर या आई, बा ज़बर व बऊ, बा ज़बर या बई, जो मद्दुलीन हमने पढ़े हैं उसमें ये चीज़ थी। अब आपने अलिफ़ और या को आपस में मिलाना है, या को आपने साइलेंट कर देना है वो अलिफ़ की वजह से। अलिफ़ को अब हमज़ा पढ़ लेंगे क्योंकि उसके ऊपर ज़बर है। सो हम कैसे पढ़ेंगे इसको, हमज़ा ज़बर या आई, नून ज़बर ना, आई ना, आई ना, नून अलहदा है, अलिफ़ और हमज़ा और या आपस में मिल गए हैं तो हमज़ा ने या को साकिन कर दिया है। हमज़ा ज़बर या आई, नून ज़बर ना, आई ना। आगे है बाज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बी ही, जीम ज़बर अलिफ़ मद ज, हमज़ा ज़बर अ ज अ, या ऐसे भी पढ़ सकते हैं जीम अलिफ़ मद ज़बर ज, हमज़ा ज़बर अ ज अ। इसको आपने कम से कम 3 सेकंड तक खींचना है इस मद को, ज अ, जीम। अब ये देखें यहाँ पर ये जो अलिफ़ है यहाँ पर ये साइलेंट कर दिया गया है, जीम को डायरेक्ट मिलाया जा रहा है या के साथ। आप इसको दो तरह से पढ़ सकते हैं, एक ये कि जीम ज़ेर या मद जी, जीम ज़ेर या मद जी, हमज़ा ज़बर अ जी अ, या वैसे भी पढ़ सकते हैं जीम या मद ज़ेर जी, हमज़ा ज़बर अ जी अ। अब इसे दो तरीके से पढ़ सकते हैं, दोनों तरीके ठीक हैं। जीम पेश वाव जू, या जीम वाव पेश जू, आइन दो ज़ेर आइन जू आइन, खा ज़बर व खौ, फा दो ज़ेर फिन खौफिन। खौ आपने मोटा करना है, जैसे मैंने कहा है कि ग्रीन वर्ड्स पे आपने बहुत ही फोकस करना है। जहाँ पर ये ग्रीन वर्ड्स आ रहे हैं आपने इनको बड़ा ही फोकस से पढ़ना है क्योंकि यहाँ पर बेस बनती है सारी। खौ ज़बर व खौ, फा दो ज़ेर फिन खौफिन। आगे है खौ ज़बर या खई, रा दो पेश रुन खई रुन। अब ये देखिए लीन आ रही है सब पे, आप यहाँ से फोकस करते आ रहे हैं, ये इससे मिल रहा है, ये इससे मिल रहा है, खौ या से मिल रहा है। तो पहला लफ्ज़ मद्दुलीन आ रहा है और दूसरे जो है वो अलग से हरकत की तरह आ रहा है। तो कैसे ये बनेगा, खौ ज़बर या खई, रा दो पेश रुन खई रुन, दाल खड़ा ज़बर द, ये खड़ी ज़बर भी आ गई, ये उल्टा पेश भी आ गया और ये सिंपल पेश भी आ गया। तो इसे कैसे पढ़ेंगे, दाल खड़ा ज़बर द, व उल्टा पेश वू, द वू, दाल पेश दू, द वू दू, ذال खड़ा ज़बर ज़, लाम ज़ेली ज़ली, कैफ ज़बर कै ذلك, रा ज़बर रा, ज़द पेश वाव ज़ू राज़ू, शीन ज़बर अलिफ़ मद
ش حمزہ زبر ش اسے آپ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں. شین الف مد زبر ش ایسے بھی لے کے آ سکتے ہیں، یعنی ایسے شین الف مد زبر ش حمزہ زبر ش اسے بھی آپ کم سے کم 3 سیکنڈ تک کھینچ سکتے ہیں اس کو. میم کھڑا زبر م، یہ لام ہے درمیان میں، یہ لام زیر لی مالی، کیف زیر کی مالی کی. شین زبر یا شی، شین زبر یا شی، یا ایسے شین یا زبر شی، یہ تھوڑا وہ لگے گا، آپ اس طرح پڑھ لیں. شین زبر یا شی، حمزہ 2 زیر ان، شی ان. طوا زبر طوا، دیکھیں موٹا طوا آ گیا. طوا اور صوا ایک ہی جگہ سے پروناؤنس کیے جاتے ہیں. اپنی زبان کی نوک کو اوپر والے دانتوں کی جڑ میں لگائیں. طوا زبر طوا، طوا نکالنے کے لیے. اور غین کو آپ نے بالکل حلق سے نکالنا ہے. غین کھڑا زبر غو، طوا زبر طوا، غین کھڑا زبر غو، طوا غو. یہ بھی ویسا ہے، طوا زبر طوا، غین زبر وا غو، طوا غو. طوا زبر یا طی، طوا اور زبر ہے، یا سے مل رہے ہیں. طوا زبر یا طی. را الف 2 زبر رن، طی رن. عین الف، یا ایسے پڑھ سکتے ہیں عین الف زبر ع ایسے، یا پھر عین زبر الف ع، عین زبر الف ع. دال 2 زیر دن، عادن. عین زبر ع، لام کھڑا زبر لا، علا. عین زبر یا عی، نون 2 پیش نون، عینن. فا زیر یا فی، ایسے حاضر ہی فی ہی. قاف زبر الف قو، لام زبر لا، قول. قاف زبر و قو، لام 2 پیش لن، قولن. کاف زبر الف کا، نون زبر نا، کان. کاف زبر یا کئی، دال 2 زبر دن، کئی کیدن. کاف زبر یا کئی، فا زبر فا، کیف. لام زبر و لو، حا 2 زیر حن، لوح. لام زبر یا لی، سین زبر سا، لیس. میم زبر الف ما، لام الف 2 زبر لن، مالن. نون زبر الف نا، را 2 زبر رن، نارن. میم زبر الف مد ما، 3 سیکنڈ تک. حمزہ 2 زیر ان، ما ان. واو زبر یا وی، لام 2 پیش لن، وی لن. یا زبر و یو، میم 2 زیر من، یومن. یا زبر یا، را زبر را، یا را، ہا الٹا پیش ہو، یا را ہو. 1 سیکنڈ تک کھینچ سکتے ہیں آپ اس کو. حا الف زبر حا، سین زیر سی، حاسی. دال 2 زیر دن، حاسدن. حا زبر الف حا، فا زیر فی، حافی. ضا 2 پہ زن، حافظن. دال الف زبر دا، فا ہے یہ، فا زیر فی، دافی. قاف 2 زیر قن، دافقن. شین زبر الف شا، حاضر ہی شاہی. دال 2 زیر دن، شاہدن. عین زبر الف ع، با زیر بی، عابی. دال 2 پیش دن، عابدن. یہاں تک تو ہماری تختی نمبر 9 یعنی مشق حرکات آدھی مکمل ہو چکی ہے. تو انشاءاللہ اس کا دوسرا پارٹ ہم اگلی ویڈیو میں لے کر آئیں گے، کیونکہ اگر اس ویڈیو میں ہم اس کو بھی ڈسکس کرتے ہیں تو وہ کافی لمبا ہے اور ہماری ویڈیو لمبی ہو سکتی ہے. تو اس سے بچنے کے لیے ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ٹو دا پوائنٹ بات کی جائے. اور آپ جب یہ لیکچرز لے رہے ہوتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ ساتھ ساتھ دہراتے رہیں، اس کو پڑھتے رہیں. اگر کہیں پر بھی سمجھ نہیں آ رہی تو اس کو پاس کر لیجیے اس ویڈیو کو، اور وہاں پر جا کر اپنا قاعدہ جو بھی آپ کھول کر پڑھ رہے ہیں، یا موبائل میں آپ کوئی PDF میں ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے تو وہاں پر جا کر دیکھیں اور پروناؤنسیشن اپنی ٹھیک کریں. تو
تو انشاءاللہ اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ تو پچھلی تختیاں جو آپ کی رہ چکی ہیں آپ ان کو ترتیب سے فوکس کریں گے، دیکھتے رہیں گے، تو انشاءاللہ ایک غالب امید ہے کہ آپ بہت جلد اس قاعدے پر عبور حاصل کر لیں گے۔ اور انشاءاللہ اس کا سلسلہ ہم نے جاری رکھنا ہے، آگے ہم نے پھر قرآن تک جانا ہے، پھر تلفظ ٹھیک کرنا ہے، باقی بہت ساری چیزیں ہیں جو بھی رہ رہی ہیں۔ تو آپ پہلے ہی کوشش کریں کہ ترتیب سے جو شارٹس میں ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہیں یا جو ایسے مکمل ایک ایک تختی کی ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہے، آپ اس سے بھی استفادہ کرتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔